अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इरफान समोर। दोस्तों, जिस तरह से मौजूदा हालात में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सिस्टम के साथ खेल रही है या फिर सिस्टम को मामू बनाया हुआ है, कोई सोच भी नहीं सकता। अब मुराद सईद के हवाले से एक बड़ी अहम खबर आई है। बज़ाहिर तो मुराद सईद साहब जो हैं वो गोशा नशीनी में हैं, मंजर से गायब हैं, लेकिन खबरें बड़ी हैरानकुन आ रही हैं कि मुराद सईद साहब जो हैं वो कहीं ऐसा तो नहीं कि वो खैबर पख्तूनख्वा के वजीर आला की कुर्सी पर बैठे हैं, वजारत आला चला रहे हैं, खैबर पख्तूनख्वा के हवाले से फैसले कर रहे हैं। आखिर मुराद सईद का खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत में क्या रोल है, इस हवाले से बड़ी इंपॉर्टेंट खबर है, वो आपके साथ शेयर करूंगा। और आपको ये भी बताऊंगा कि नवाज शरीफ साहब के कल के दोस्त आज इमरान खान के दोस्त बनने जा रहे हैं। इस हवाले से बड़ी इंपॉर्टेंट खबर है, बड़ी डेवलपमेंट हुई है, वो भी आपके साथ शेयर करूंगा कि नवाज शरीफ साहब के जो करीबी थे, जो कल तक इमरान खान के हरीफ थे, आज वो इमरान खान से वो प्यार की पींगे बढ़ा रहे हैं, इमरान खान का साथ देने के लिए खड़े हो गए हैं और उन्होंने ऐलान कर दिया है। ये भी आपको बताऊंगा। और आज के वीलॉग में 8 अक्टूबर के बारे में भी आपको बताऊंगा कि 8 अक्टूबर के हवाले से अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपना आखिरी फैसला कर लिया है, बल्कि फैसला सुना दिया है और यह भी कहा कि अब इससे 1 इंच भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पीछे हटने वाली नहीं है। दोस्तों, खबरें तमाम ही इंतहाई हैरानकुन और चौंका देने वाली हैं। एक एक करके आपको तफसील के साथ बताऊंगा, लेकिन उससे पहले नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि ये चैनल आपका अपना है, इसको सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो टाइमली आपको मौसूल हो जाए। दोस्तों, मुराद सईद के हवाले से तो खबर मैं जरूर आपके साथ शेयर करूंगा, लेकिन इससे पहले एक और खबर आपके साथ शेयर करता चलूं। वो खबर है जी, मुस्लिम लीग नून के साबिक रहनुमा है, नवाज शरीफ साहब के एक वक्त में बड़े करीबी समझे जाते थे और इवन नवाज शरीफ साहब ने उन्हें वजीर आजम भी बनाया। मैं बात कर रहा हूं शाहिद खाकान अब्बासी की। शाहिद खाकान अब्बासी नून लीग से और नवाज शरीफ साहब से नाराज हो गए, जिसके बाद उन्होंने फिर अपनी अलहदा से एक जमात बना ली और अब वो अपनी एक पॉलिटिकल पार्टी के सरबराह हैं। उनकी पार्टी का नाम है अवाम पाकिस्तान पार्टी। अब अवाम पाकिस्तान पार्टी चूंकि इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ओपोजिशन जमातों के साथ एक अलायंस बना रही है और ये अलायंस पाकिस्तान में आइन और कानून की हुक्मरानी के लिए है। ये आइन पाकिस्तान में जमहूरियत की बालादस्ती के लिए है और ये जमहूरियत की इम्प्लीमेंटेशन के लिए है। ये अवामी हुकूक के लिए ये एक अलायंस बनाया जा रहा है। और अब इस सिलसिले में एक डेवलपमेंट ये हुई है कि साबिक वजीर आजम शाहिद खाकान अब्बासी से पश्तूनख्वा मिली अवामी पार्टी यानी कि पीके मैप के जो चेयरमैन है महमूद खान, जो कि इस वक्त ओपोजिशन अलायंस के सरबराह भी हैं, उन्होंने मुलाकात की है और दोनों रहनुमाओं के माबैन होने वाली इस मुलाकात में मुल्क की सियासी सूरत हाल पर भी तबादला ख्याल किया गया है। महमूद अचकजई ने शाहिद खाकान अब्बासी को ओपोजिशन इत्तेहाद में शमूलियत की दावत दी है जी, और दोनों रहनुमाओं ने आल पार्टीज कॉन्फ्रेंस बुलाने और मौजूदा मुल्क की सियासी और मुआशी सूरत हाल में मुज़ाकरात की जरूरत पर जोर दिया है। अब एक तरफ गवर्नमेंट है, वो हुकूमती जो जमातें हैं वो एपीसी बुलाने की तैयारी कर रही हैं, तो दूसरी जानिब ओपोजिशन है वो एपीसी बुलाने की तैयारी कर रही है। यानी इस वक्त दो धड़े बन चुके हैं, एक गवर्नमेंट का और एक ओपोजिशन का। चंद जमातें गवर्नमेंट के साथ हैं, ज्यादातर जमातें ओपोजिशन के साथ हैं। बेशक उनका वोट बैंक कम है या फिर कम रखा गया है, लेकिन उनकी स्ट्रेंथ वैसे देखी जाए तो ज्यादा है और उनकी पावर ज्यादा है जो कि ओपोजिशन के साथ है। खैर, ये तो डेवलपमेंट हुई है। इसी तरह से मौलाना साहब के साथ भी अभी तक यही लोग राबते में हैं, जमात इस्लामी है, दीगर जमातों के साथ। एक और खबर है, वो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 8 सितंबर को होने वाले जलसे के हवाले से। उसमें डेवलपमेंट ये हुई है कि एनओसी जारी कर दिया गया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अब जलसे की भरपूर तैयारियां कर रही है। अब बज़ाहिर तो अब लगता नहीं है कि अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इस जलसे में किसी किस्म की कोई रुकावट डाली जाए
یا پھر NOC منسوخ کیا جائے، کیونکہ یہ جلسہ جو ہو رہا ہے یہ باقاعدہ گارنٹڈ جلسہ ہے۔ اس جلسے کی باقاعدہ بڑے گھر سے گارنٹیاں آئی تھیں، اور کسی کے کہنے پر ہی جو پہلا 22 اگست کا جلسہ تھا وہ پاکستان تحریک انصاف نے منسوخ کیا تھا اسی گارنٹی پر، اور اب پاکستان تحریک انصاف کو NOC جاری ہو چکا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ 8 سپٹمبر بھی دور نہیں ہے، تو دیکھنا یہ ہے کہ آیا پاکستان تحریک انصاف 8 سپٹمبر کو بھی جلسہ کر پاتی ہے یا نہیں۔ اگر نہیں ہو پاتا تو پھر پاکستان تحریک انصاف کا لاہ عمل کیا ہوگا، کیا رد عمل پاکستان تحریک انصاف دے گی، کیونکہ جو اس وقت ورکر ہے وہ اس وقت فلی چارجڈ بھی ہے اور اگریسو بھی ہے۔ پہلے جو 22 اگست کو جلسہ منسوخ ہوا تھا تو اس کو لے کر ورکر نے کافی غم و غصے کا اظہار کیا تھا۔ کچھ لیڈرشپ میں سے بھی اس طرح کے گلے شکوے آئے تھے کہ ہمیں جلسہ منسوخ نہیں کرنا چاہیے تھا، لیکن الٹیمیٹلی اور ایونچولی عمران خان صاحب کی انسٹرکشنز پر جلسہ منسوخ کر دیا گیا تھا۔ عمران خان صاحب کو کس طرح سے اپروچ کیا گیا اور کیا یقین دہانی کروائی گئی جس کے بعد جلسہ منسوخ ہوا، تو یہ سارا ایک جو پروسیجر تھا اس کو دیکھتے ہوئے اب نہیں لگتا کہ جلسہ منسوخ ہو۔ فائنلی پاکستان تحریک انصاف کا جلسہ ہونے جا رہا ہے، اور ایک بڑے لمبے عرصے بعد ایک بڑا ایونٹ ہمیں دیکھنے کو ملے گا۔ پاکستان تحریک انصاف کے اس حوالے سے بھرپور تیاریاں ہیں۔ اب ایک بار پھر جی مراد سعید صاحب جو ہیں وہ 9 مئی کے بعد سے وہ منظر سے غائب تھے، اور ایک آدھی بار ان کا ایک ویڈیو پیغام بھی سامنے آیا جس میں مراد سعید کی شیو بڑی ہوئی تھی، اتنی بڑی انہوں نے داڑھی رکھی ہوئی تھی، پھر منظر سے غائب ہو گئے۔ اور اب حکومت نے ایک دم سے، بلکہ حکومت کیا میڈیا میں یہ خبریں زور پکڑنے لگی کہ جی مراد سعید جو ہیں وہ KP حکومت کے ساتھ رابطے میں ہیں۔ مراد سعید صاحب اشتہاری ہیں اور اداروں کو مطلوب ہیں، لیکن ان پر FIRs ہیں، لیکن اس کے باوجود وہ KP کے گورنمنٹ یعنی کہ خیبر پختونخوا کی حکومت علی امین گنڈا پور صاحب کی وزارت اعلیٰ کے ساتھ وہ ڈائریکٹ رابطے میں ہیں۔ یہ میڈیا میں خبریں آئیں، اور لیکن اس پر یہ بھی سوالات اٹھائے جا رہے ہیں کہ جناب جب ایک اسی طرح کا اشتہاری پاکستان میں مفرور اور بھگوڑا قرار دیا گیا، پاکستان کی عدالتوں کی جانب سے اشتہاری قرار دیا گیا شخص جو تھا وہ پوری کی پوری کابینہ کو لندن بلاتا تھا اور وہاں پر میٹنگز ہوتی تھی، لندن میں بیٹھ کر حکومت چلاتا تھا، تب اسی میڈیا کو سانپ سونگ گیا تھا، تب کوئی سوال نہیں اٹھایا جا رہا تھا۔ آج مراد سعید پر مشکوک انداز میں سوال اٹھایا جا رہا ہے، اور اس کا کوئی ایویڈنس نہیں ہے کہ مراد سعید آیا واقع ہی رابطے میں ہے KP حکومت کے یا نہیں۔ اس حوالے سے جاوید چودھری نے دعویٰ کیا ہے۔ ویسے تو دیکھا جائے تو پاکستان تحریک انصاف کے جتنے بھی رہنما ہیں جو اس وقت آزاد ہیں اور مطلوب ہیں وہ KPK میں ہیں۔ اب حماد اظہر کو دیکھ لیں یا پھر میاں اسلم اقبال ہیں، وہ اس وقت KPK میں موجود ہیں، اور وقتاً فوقتاً ان کی ویڈیوز وغیرہ بھی آتی رہتی ہیں۔ اور جو ثوابی میں جلسہ ہوا تھا پاکستان تحریک انصاف کا، ان دونوں حضرات نے اس میں شمولیت بھی کی تھی اور اسپیچ بھی کی تھی۔ مراد سعید صاحب جو ہیں وہ سامنے نہیں آئے تھے اس جلسے میں بھی، لیکن اب یہ دعویٰ سامنے آ رہا ہے کہ مراد سعید جو ہیں وہ باقاعدہ طور پر KPK گورنمنٹ کے جو ہے وہ شیلٹر میں ہیں، اور KPK گورنمنٹ ان کو پروٹیکٹ کر رہی ہے، تحفظ دے رہی ہے، بلکہ خبریں یہاں تک نہیں رکی، یہاں سے کہیں آگے بڑھ گئی ہیں۔ یہ خبریں بھی آ گئی ہیں کہ مراد سعید صاحب جو ہیں وہ اس وقت باقاعدہ طور پر KPK گورنمنٹ کو انفلوئنس کر رہے ہیں اور باقاعدہ انٹرفیئر کر رہے ہیں۔ KPK کے جو معاملات ہیں، جو انتظامی معاملات ہیں، ان میں مراد سعید کا اس وقت باقاعدہ ایک امپورٹنٹ رول ہے۔ ایون گزشتہ دنوں ایک KPK گورنمنٹ کے ایک وزیر تھے جن کا نام ہے شکیل خان، CNW کے وزیر تھے، انہوں نے ریزائن کر دیا تھا۔ اس حوالے سے بھی یہ خبریں آ رہی ہیں کہ وہ ریزائن انہوں نے کیا نہیں تھا، بلکہ مراد سعید نے ان سے ریزائن دلوایا تھا۔ اب اتنے انفلوئنشل مراد سعید صاحب ہیں علی امین گنڈا پور کی گورنمنٹ میں یا پھر ان کی قیادت میں۔ اب خبر یہ آئی ہے کہ یہ جو خبر سامنے آئی ہے کہ اب مراد سعید انفلوئنس کر رہے ہیں، تو یہ جاوید چودھری نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ مراد سعید جو ہیں ان سے اب علی امین گنڈا پور تنگ ہیں۔
अली अमीन गंडापुर साहब मुराद सईद साहब से तंग है कि गवर्नमेंट मेरी है, हुकूमत मेरी है और उसको चला मुराद सईद रहा है और मुराद सईद उसमें इंटरफेयर कर रहा है। लिहाजा अली अमीन गंडापुर ने जानबूझकर खुद से ये खबर लीक की है ताकि मुराद सईद थोड़ा सा बैकफुट पे चला जाए। तो ये मामलात हैं। बहरहाल इमरान खान साहब जो हैं वो इस हवाले से अपने जितने भी उनके वर्कर्स हैं या फिर जितनी लीडरशिप है उसको इंस्ट्रक्शंस दे चुके हैं कि भाई आप अब मजीद रूपोशी को छोड़कर आप मंजर पर आए, आप अपनी गिरफ्तारी दें, अपनी जमानतें लें। और उन्होंने कहा मैं भी तो गिरफ्तार हूं ना, तो आप भी आइए, सामने आइए, गिरफ्तारी दीजिए। अब देखना यह है कि मुराद सईद कब मंजर पर आते हैं और मंजर पर आते हैं तो उनको क्या रिलीफ मिलता है या फिर गिरफ्तारी उनका मुकद्दर बनती है, ये तो आने वाला वक्त बताएगा। बहरहाल इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ 8 सितंबर के जलसे पर फुली फोकस्ड है। अब इसका हमें भी इंतजार है कि आया ये जलसा हो पाता है या नहीं, क्योंकि अगर ये जलसा होता है तो ये एक अपने तौर पर बहुत बड़ी तब्दीली होगी। दोस्तों चैनल आपका अपना है, इसको सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए और मुझे इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।